नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम, 21 रमज़ानुल मुबारक हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का यौम शहादत है। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम तारीख़ इस्लाम की उन आली वक़ार शख्सियतों में से एक हैं कि जिनके बग़ैर तारीख़ इस्लाम का ज़िक्र ही मुकम्मल नहीं होता। नबूवत के बाद हर वो फ़जीलत जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में तक़र्रुब और महबूबियत का ज़रिया है, हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को हर वो फ़जीलत हासिल है। और बहुत सी फ़जीलतें ऐसी हैं जिनमें आप शायद पूरी कायनात में मुनफरिद हैं। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब के फ़र्ज़ंद अर्जुमंद हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की बेसत मुबारका हुई तो आपकी उम्र अज़ीज़ 8 बरस है और एक रवायत के मुताबिक 9 बरस है। बहरहाल अभी सिगर सीनी का आलम है और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम से उन्हें कुर्ब भी है, ताल्लुक़ भी है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के काशाना अक़दस में आपकी तरबियत है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम ही आपके कफ़ील भी हैं, आपके मुरब्बी भी हैं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की बेसत मुबारका हुई तो जिन मुबारक हस्तियों को सबसे पहले शर्फ़ ईमान हासिल हुआ उनमें से एक सैयदना अली इब्न अबी तालिब भी हैं। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिन लोगों को नमाज पढ़ने का शर्फ हासिल हुआ उनमें हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं और हज़रत अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम हैं। नबी मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने ख़ानदान को ज़ियाफ़त पर बुलाया और उनके सामने ईमान पेश किया तो वो हैरत ज़दा रहे कि इस सवाल का क्या जवाब दें। सोचो विचार में पड़ गए। लेकिन एक नौजवान जो अभी पूरी तरह जवान नहीं है, उन फमाने शबाब के आसार शुरू हुए हैं, वो खड़ा होता है और कहता है कि मैं अली इब्न अबी तालिब हूँ और रब्बे काबा व बता की कसम, शर्क और गरब भी अगर आपके मुखालिफ हो जाएंगे तो अली आपका साथ नहीं छोड़ेगा। अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम ने उस वक्त ये भी कहा कि अगरचे मैं आशोबे चशम में मुस्तकिलन मुब्तला रहता हूँ, मेरी टांगें भी कमज़ोर हैं, लेकिन किसी भी हालत में मैं आपका साथ नहीं छोड़ूंगा। ये देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत की क्या करिश्मा साजियाँ हैं जो अली कह रहे हैं कि मैं तो आशोबे चश्म में मुब्तला रहता हूँ। उस अली को अल्लाह करीम ने दीदाए बीना अता किया और वो शरह सदर अता किया कि उससे फैज़ के चश्मे जारी हो गए। हिकमत और बसीरत की वो रोशन तरीन मिसाल बन गए। जो अली कह रहे हैं कि मेरी तो टांगें कमज़ोर हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें जुर्रत व इस्तिकामत का सबसे रोशन इस्तिआरा बना दिया और फिर किसी भी कारज़ार में अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम के पाए सबात में कभी लग़ज़िश नहीं आई। उस वक्त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देना कोई मामूली बात नहीं थी, लेकिन
علی پوری استقامت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے۔ آپ کی شان کا ایک بہت بڑا ظہور اس وقت ہوا جب نبی محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہجرت کا حکم ہوا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اپنے بستر پر استراحت فرمانے کا حکم دیا۔ اس کی دو وجوہات تھیں، ایک تو یہ کہ اگر باہر سے کفار جھانکیں تو انہیں محسوس ہو کہ بستر پر کوئی دراز ہے، اور دوسرا یہ کہ اس جان ایمان و دیانت کے پاس مکہ والوں کی امانتیں تھیں، ان کا کردار یہ ہے کہ وہ ہجرت کی شب براہنہ تلواریں سونت کر گھر کے باہر آپ کا انتظار کر رہے ہیں کہ یہ نکلیں تو چشم زدن میں حملہ کر کے انہیں شہید کر دیں، اور ان کا کردار یہ ہے کہ یہ اپنے امزاد کی ڈیوٹی لگا رہے ہیں کہ اے علی، تم نے میرے بعد ان جان کے دشمنوں کی امانتوں کو لوٹا کر واپس آنا ہے۔ اللہ اکبر، یہ ایک نبی کا روشن کردار ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے اپنے ان فرائض کو بخوبی ادا کیا، اور صبح کے بعد جب دشمنوں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہاں گئے، تو انہوں نے بڑی بے خوفی سے ان سے استفسار کیا کہ کیا تم نے انہیں میرے حوالے کیا تھا جو مجھ سے پوچھ رہے ہو کہ وہ کہاں ہیں؟ پھر انہیں بھی ہجرت کا شرف حاصل ہوا۔ نبی محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ایک بہت بڑا اعزاز، ایک منفرد اعزاز یوں بھی عطا فرمایا کہ مواخات ہوئی، مہاجرین اور انصار کو آپس میں بھائی بھائی بنایا گیا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ علی دنیا اور آخرت میں میرا بھائی ہے۔ یہ ایک لطیف اشارہ یہ بھی تھا کہ ایک انصاری اور ایک مہاجر آپس میں بھائی بن رہے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کو اب مدینے والا قرار دیا اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے مواخات قائم کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جتنے بھی غزوات ہوئے، ان میں علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم صرف نمایاں نہیں بلکہ نمایاں ترین ہیں۔ بدر میں مبارزت ہوئی تو حضرت حمزہ، حضرت علی اور عبیدہ ابن حارث حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر آگے بڑھے اور کامیاب ہوئے۔ احد میں طلحہ ابن ابی طلحہ، قریش کا علم بردار، وہ آگے بڑھتا ہے، وہ نہایت ہی نامور پہلوان ہے، دعوت مبارزت دیتا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم آگے بڑھ کر اس کی دعوت کو قبول کرتے ہیں اور ایک ایسا وار اس پر کرتے ہیں کہ وہ اپنی سواری سے گر پڑتا ہے۔ پھر آپ واپس آ گئے۔ لوگوں نے کہا کہ ایک وار اور کر دیتے تو واصل جہنم ہو جاتا۔ آپ واپس آ گئے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ جب وہ سواری سے گر رہا تھا تو اس کا سطر برہنہ ہو گیا تھا، مجھے حیا محسوس ہوئی کہ میں ایسے دشمن پر وار کروں، لیکن جو وار میں اس پر کر آیا ہوں وہ اسے بچنے نہیں دے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ خندق کے مارکے میں عمر ابن عبد ود نے دعوت مبارزت دی تو علی آگے بڑھے، اور ایک اعزاز اس وقت آپ کو یہ بھی حاصل ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ کریم، بدر میں تو نے میرے عزیز عبیدہ بن حارث کو قبول فرما لیا، احد میں میرے عزیز حمزہ نے تیری بارگاہ میں اپنی قربانی پیش کی، اب خندق میں علی آگے بڑھے ہیں، علی کو میری خاطر آج کامیاب کرنا، کامران کرنا، اور اسے میرے لیے زندہ رکھنا۔ سبحان اللہ۔